चमन तैबा में सुम्बुल जो संवारे गेसु। सुभान अल्लाह। चमन तैबा में सुम्बुल जो संवारे गेसु, हूर बढ़कर शिकने नाज पे वारे गेसु। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। की जो बालों से तेरे रौजे की जारोब कशी, की जो बालों से तेरे रौजे की जारोब कशी, शब के शबनम ने तबर्रुक को हैं धारे गेसु। क्या कहने, वाह। आखिर हज गमे उम्मत में परेशान होकर वाह वाह तेरा वक्तों की शफात को सिधारे गेसु। सुभान अल्लाह सुभान दरूद पाक पर अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व नबियिना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातु व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह। आज इस जश्न दस्तारे तजवीद व क़िरत में मुल्क के मायानाज और मशहूर मारूफ हस्तियां शिरकत कर रही हैं और तशरीफ फरमा है उलमा, सूफिया, हुफाज, कुर्रा, शोरा। ये मुअज़्ज़िज़ हस्तियां इस नूरानी बज़्म में शिरकत करने सादत हासिल कर रही हैं। हज़रात, चूंकि कोई तफसीली गुफ्तगू करने का वक्त नहीं है, मैंने जो आयत पाक तिलावत की है उस आयत करीमा की रोशनी में थोड़ी देर जिक्र करने की सादत हासिल करूंगा। कुरान पाक हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम का अजीम मोजज़ा है कि जिसकी ज़ियारत आज भी हम सब कर रहे हैं, और ऐसा मोजज़ा है कि तेरे आगे यूं हैं दबे लचे, क्या बात तेरे है? आगे यूं हैं दबे लचे फुसहा अरब के बड़े मिन वालिदिही व वलदिही वन्नास अजमईन। सरकार फरमाते हैं कि तुम में कोई भी उस वक्त तक मोमिन कामिल नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसके नजदीक, उसके वालिदैन, उसकी औलाद, उसके है। इसके अलावा मुताद्दिद मकामात पर शान मुस्तफा का इजहार फरमाया गया है, बयान फरमाया गया है। कहीं इरशाद होता है कि महबूब तुम्हारा कलाम मेरा कलाम है, तुम्हारा फरमान मेरा फरमान है। अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहिस्सलातु व तस्लीम की शान व शौकत मावशुमा नहीं बयान कर सकते हैं। वो अंधे हैं कि जो हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम की शान पाक में तनकीस किया करते हैं। कुरान पाक ने ऐलान फरमाया कि इस महबूब की इत्तिबा करो, अल्लाह के तुम महबूब बन जाओगे। क्या कहने, सुभान अल्लाह। सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की मुक़द्दस जमात को देखिए कि अज़रुए सहाबियत सबका एक मर्तबा है, लेकिन जिसने जिस कदर हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम से मोहब्बत की है, जिसने जिस कदर नक़दे जानो माल को उस जाने जाना पर निछावर किया है, निसार किया है, उसी मोहब्बत ही वो नेमत है कि जो बंदे को मिराज करा देती है। क्या कहने, हुब्बे रसूल में मुसलमानों की मिराज है। आज हम इस्लाम के तौर और तरीके को छोड़ करके महबूबियत हासिल करना चाहते हैं, ये गैर मुमकिन। कि सब एक ही महबूब के दीवाने थे, एक ही सनम के परस्तार थे। साकी वही था, मैखाना वही था, पैमाना वही था, लेकिन मस्तों की मस्ती एक न थी। कोई तो सदाकत का अलमबरदार बन करके चमका, कोई तो फारूक आजम बन करके चमका, कोई तो उस्मान ज़ुन्नुरैन बन करके चमका, और कोई तो शेर खुदा हैदर कर्रार बन करके चमका। हालांकि सब एक ही पैगंबर के दीवाने। ऐसा नहीं कि अच्छा नमाजों के तौर और तरीके में इख्तिलाफ हो, सब एक ही तरह से नमाज पढ़ते थे, लेकिन ये महबूबियत और ये मरातिब उन्हें इसलिए हासिल हुए कि हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम से जिसने जिस कदर मोहब्बत की है उसी कदर उसको उरूज हासिल हुआ है, उसी कदर उसको बुलंदी हासिल हुई है। आइए तारीख के औराक पलटिए। तारीख शाहिद है कि हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जैसा हक़ रिफ़ाक़त व ग़ुलामी उस महबूब अरब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदा किया, किसी ने ऐसा इस तरह से अदा नहीं किया है। ज़ाते रिसालत की मोहब्बत के सिवा कौनैन में कोई चीज उन्हें प्यारी नहीं थी। हर शय को उस महबूब करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम पर आपने निसार कर दिया था। इश्क का ये आलम है कि आपने सुना
کہ آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم علیل ہو گئے ہیں، یہ خبر سن کر کے آپ خود بھی علیل ہو جاتے ہیں۔ خبر ملتی ہے کہ آقا صحت یاب ہو گئے ہیں، اس خبر کو سن کر خود بھی صحت یاب ہو جاتے ہیں۔ حضرات گرامی، اس واقعے کو یاد کیجئے، اور جس واقعے کے راوی سیدنا علی مرتضی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ خلیفہ اول کا وصال ہوا۔ فرماتے ہیں کہ جب حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وقت وصال قریب آیا تو آپ نے مجھے اپنے پاس بلایا اور فرمایا کہ اے علی، جب یہ جان حزین اس بے دل کے تنے ناتواں سے نکل جائے تو مجھے اسی دوہر میں لپیٹ کر نہلانا جس میں ہمارے جانے جانا کو نہلایا تھا، اور جب میرا جنازہ تیار ہو جائے تو یہ جس میں بے جا کی جس کی رگ رگ میں تمام عمر اس گلزار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا خوف دوڑا کیا ہے، کوئی کہیں اور نہ لے جائے، بلکہ میرا جنازہ یکسر اسی در پر لے جانا جہاں وہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما ہے، وہاں پہنچ کر میرا جنازہ زمین پر رکھ دینا اور منتظر رہنا، اگر قفل خود بخود کھل کر کے گر پڑے تو اسی حجرے میں مجھے سپرد خاک کر دینا، ورنہ جہاں جی چاہے لے جا کر مجھے دفن کر دینا۔ مولا کائنات فرماتے ہیں خلیفہ اول کا وصال ہوا اور میں ان کی وصیت کو عمل میں لایا، اور جو ہی اس پروانہ شمع محبوبی کا جنازہ حجرہ شریفہ کے آستانے پر رکھا گیا، قفل خود بخود کھل کر کے گر پڑا کرتا ہے۔ جب وہ پتھروں کے دلوں کا حال جانتے ہیں تو انسانوں کے دلوں کا حال کیوں نہ جانیں گے کہ کون ہم سے محبت کر رہا ہے، کون ہم سے محبت کر رہا ہے، کون ہم سے عشق کرتا ہے۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو سارے عالم کی خبر ہے۔ ایک پیاری حدیث پاک یاد آئی، اسے ذکر کر دوں، درود شریف پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ پوری توجہ کے ساتھ یہ نورانی حدیث پاک سماعت فرمائیں۔ اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والتسلیم ارشاد فرماتے ہیں، لما خلق اللہ العرش کتب علیہ بقلم نور۔ حضور ارشاد فرماتے ہیں کہ جب اللہ نے عرش کو پیدا فرمایا تو عرش پر نور کے قلم سے لکھا۔ حضرات کیا لکھا وہ تو آپ بعد میں سنیں گے، لیکن حدیث شریف کے فقط اتنے ہی جملوں سے یہ بات واضح ہو گئی کہ لکھنے والا نور ہے، جس پر لکھا گیا ہے وہ بھی نور ہے، اور جو کچھ لکھا گیا ہے وہ بھی نور ہے، اور جس سے لکھا گیا ہے وہ بھی نور ہے۔ آئیے دیکھیں وہ قلم کیسا تھا جس سے اللہ رب العزت نے عرش اعظم پر لکھا۔ اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والتسلیم ارشاد فرماتے ہیں، لما خلق اللہ العرش کتب علیہ بقلم نور۔ جب اللہ نے عرش کو پیدا فرمایا تو عرش پر نور کے قلم سے لکھا، طول القلم ما بین المشرق والمغرب۔ قلم کا طول مشرق سے مغرب تک تھا، مشرق و مغرب کے درمیان جتنا بعد ہے، جتنی مسافت ہے، اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والتسلیم فرماتے ہیں کہ اتنا بڑا قلم جس سے اللہ رب العزت نے عرش اعظم پر لکھا۔ آپ نے وہ پیاری اور مشہور و معروف حدیث پاک سنی ہوگی علماء کرام سے کہ ایک روز حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ رسالت میں عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ یہ بتائیں کہ اللہ نے سب سے پہلے کس چیز کو پیدا فرمایا؟ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ نے سب سے پہلے تمہارے نبی کے نور کو پیدا فرمایا۔ سبحان اللہ۔ اور ایک دوسری حدیث میں ہے کہ اللہ نے سب سے پہلے قلم کو پیدا فرمایا، اللہ نے سب سے پہلے قلم کو پیدا فرمایا۔ تو بظاہر تو دونوں میں تضاد ہو رہا ہے، یا تو نور کی تخلیق پہلے یا تو پھر قلم کی تخلیق پہلے، ایک ہی ہوگا پہلے۔ تو مفسرین کرام یوں اس میں مطابقت پیدا کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ نور بھی سرکار ہیں اور قلم بھی سرکار ہیں، قلم بھی سرکار ہیں۔ جس طرح تحریر سے پہلے، لکھنے سے پہلے قلم کا ہونا ضروری ہے، ایسی عالم کے وجود سے پہلے رحمت عالم کا وجود ضروری ہے۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم قلم ہے، تو اللہ نے عرش اعظم پر لکھا، نور کے قلم سے لکھا۔ کیا لکھا؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ بہی آخذ وعوتی، میں انہی کے وسیلے سے لوں گا اور انہی کے وسیلے سے دوں گا۔ رب نے فرمایا مقبولیت کو پہنچتی ہے تو نبی کے وسیلے سے پہنچتی ہے۔ اسی لیے اعلیٰ حضرت نے بڑی پیاری بات ارشاد فرمائی، بس میں اپنی گفتگو تمام کر رہا ہوں۔ اعلیٰ حضرت ارشاد فرماتے ہیں، لا ورب العرش، جس کو
जो मिला उनसे मिला और बटती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की। ये कितना प्यारा इरशाद है। और आखिर में हम सब जिसके दीवाने हैं, जिसके मतवाले हैं, शहनशाह बगदाद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं वलिकुल्लि वली लहु कदमुन व इन्नी अला कदमी नबी बदिल कमाली। फरमाते हैं ऐ दुनिया वालों सुनो, ये जो मैं सारी दुनिया पर राज कर रहा हूँ, हुकूमत कर रहा हूँ, बहरो बर पर मेरी हुकूमत है, खुशको तर पर मेरी हुकूमत है, शमशो कमर पर मेरी हुकूमत है। जानते हो ये मर्तबा मुझे क्यों मिला है? ये नबी के सदक़े में मिला है, नबी के वसीले से मिला है, नबी की गुलामी में मिला है। तो जब इस कदर बुलंद मर्तबे वाला ये ऐलान कर रहा है कि हमें ये मर्तबे जो कुछ हासिल हुए हैं ये सब नबी के वसीले से हासिल हुए हैं, नबी के सदक़े में, और आज का जो है वो आम आदमी कहे कि नहीं हमें वसीले की हाजत नहीं है, वो किस कदर गुमराह है। शहनशाह बगदाद रज़ियल्लाहु ताला